चुनरिया दिल ले गई तेरी ये बिंदिया दिल ले गई। दोस्तों, इंडियन सिनेमा के सबसे बड़े सुपरस्टार्स में से एक सलमान खान भी हैं। वो एक अदाकार हैं, गुलकार हैं, मुसन्नफ़ हैं, फिल्म प्रोड्यूसर हैं, टेलीविज़न की शख्सियत और मुखय्यर और मुसव्वर भी हैं। वो इंडियन सिनेमा हिस्ट्री के सबसे कामयाब और बाअसर अदाकारों में से एक हैं। सलमान खान, जिनका पूरा नाम अब्दुल रशीद सलीम सलमान खान है, 27 दिसंबर 1965 को इंदौर, मध्य प्रदेश में लेजेंड स्क्रीन राइटर सलीम खान और उनकी पहली बीवी सुशीला चर्क, जो बाद में मुसलमान हो गई थी, उनका नाम सलमा रखा गया था, उनके यहाँ पैदा हुए थे। सलमान खान के दो भाई हैं, अरबाज खान और सोहेल खान, जबकि उनकी दो बहनें हैं, अलवेरा खान अग्निहोत्री और अर्पिता खान शर्मा। ये दोनों बहनें उनकी देह पालक हैं। अदाकार सलमान खान ने मुंबई के सेंट स्टाइलस हाई स्कूल में इब्तदाई तालीम हासिल की और बाद में उन्होंने सेंट जेरो कॉलेज को ज्वाइन कर लिया, जो कि मुंबई में वाक़ है, लेकिन उन्होंने अपनी डिग्री मुकम्मल नहीं की। अदाकारी में दिलचस्पी ने उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में कैरियर बनाने पर मजबूर कर दिया। अदाकार सलमान खान ने अपने कैरियर का आगाज़ लखानी और लमका जैसे ब्रांड्स के मॉडल के तौर पर किया था। उन्होंने 1988 की फिल्म फल्क में शशि लाल नायर के लिए बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर भी काम किया था। अदाकार सलमान खान ने अपनी अदाकारी का आगाज़ 1988 में बनने वाली फिल्म बीवी हो तो ऐसी में मावन किरदार से किया था, यानी कि उसमें वो हीरो नहीं थे। ताहम उन्होंने 1989 में बनने वाली फिल्म मैंने प्यार किया में लीड रोल अदा किया और इसी फिल्म से उन्हें ब्रेक थ्रू मिला, जो साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी। हम सब जानते हैं कि 1989 में रिलीज होने वाली फिल्म मैंने प्यार किया में सलमान खान की अदाकारी तो पसंद की गई, साथ उनकी को एक्ट्रेस को आज तक लोग नहीं भूले और उस फिल्म के गाने भी बहुत मकबूल हुए और इसी फिल्म से ही उन्हें बेस्ट मेल डेब्यू का फिल्म फेयर अवार्ड भी मिल गया। एक सुपर डेब्यू के बाद सलमान खान ने 1990 में अदाकारा नगमा के साथ बागी फिल्म में काम किया, जो उनकी उस साल की वाहिद फिल्म रिलीज थी। उसके बाद उन्होंने सनम बेवफा, जो कि 1991 में रिलीज हुई, इसी तरह साजन भी 1991 में रिलीज हुई और कुर्बान 1991 में रिलीज हुई, इन फिल्मों में काम किया जो कि सुपर हिट साबित हुई। उनकी इब्तिदाई कामयाबियों के बावजूद उसके बाद की ज़्यादातर फिल्में जैसे पत्थर के फूल, जागरती, निशाई, एक लड़का एक लड़की और दिल तेरा आशिक बॉक्स ऑफिस पर अच्छा काम न कर सकी। उस दौर की उनकी सबसे यादगार फिल्मों में से एक फिल्म थी मोहब्बत, जिसे बड़े पैमाने पर उनकी अब तक की सबसे मुतासर कुन कारकर्दगी समझा जाता है। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कामयाब न हो सकी, लेकिन उसके मौजू, परफॉर्मेंस और क्लासिक गाने साथिया तुमने क्या किया के लिए उन्हें काफ़ी शोहरत हासिल हुई। 1994 में उन्होंने फिल्म हम आपके हैं कौन में अपनी अदाकारी के जोहर दिखाए। इस फिल्म में वो माधुरी दीक्षित के मद्दे मुकाबल हीरो नजर आए। ये भी बताते चले कि आज तक इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म हम आपके हैं कौन है और ये सलमान खान की थी। फिर उन्होंने 1995 में राकेश रोशन की फिल्म करण अर्जुन में काम किया, जिसमें उनके को एक्टर शाहरुख खान भी थे और वो उस साल की सबसे कामयाब फिल्मों में से एक थी। सलमान खान पर एक मुश्किल फेज भी आया जब मुतअद्दिद हिट फिल्में देने के बावजूद मुस्तकिल मिजाजी और इस्तिकामत के लिए उन्हें जदोजहद करनी पड़ी। ये वो वक्त था जब उनकी अच्छी फिल्में भी अच्छी नहीं चल पाईं, जिनमें अंदाज अपना अपना, खामोशी, द म्यूजिकल, यहाँ तक कि उन्होंने 1997 की फिल्म जीत में भी सनी देओल के साथ साइड रोल अदा किया, लेकिन वो भी कामयाब न हो सकी। 1999 में संजय लीला बंसाली की हिदायतकारी में एक फिल्म बनी जिसका नाम था हम दिल दे चुके। इस फिल्म में जहां सलमान खान मौजूद थे, वहां ऐश्वर्या राय भी मौजूद थी और अजय देवगन भी मौजूद थे। फिल्म को तनकीदी तौर पर सराहा गया और सलमान खान को बेहतरीन अदाकार के लिए फिल्म फेयर अवार्ड नामजद किया गया। दोस्तों, कई नाकाम फिल्मों और काफ़ी सारी ज़ाती परेशानियों के एक सिलसिले के बाद सलमान खान ने दोबारा नए सिरे से कमर बांधी और तेरे नाम फिल्म 2003 में रिलीज की। उस ब्लॉकबस्टर फिल्म को उनकी बेहतरीन परफॉर्मेंस में से एक समझा जाता है। दोस्तों, सलमान खान ने अपने फिल्मी कैरियर के अलावा हिंदुस्तानी टेलीविजन में भी अदाकारी के जोहर दिखाए। उन्होंने 2008 में गेम शो 10 का दम के मेज़बान के तौर पर टेलीविजन में कदम रखा।
سن 2010 سے وہ مقبول ریئلٹی شو بگ باس کی میزبانی بھی کر رہے ہیں، جس نے گھریلو نام کے طور پر ان کی حیثیت کو مزید مستحکم کیا۔ اس کے علاوہ سلمان خان اپنی انسان دوست کوششوں کے لیے بھی جانے جاتے ہیں۔ انہوں نے بینگ ہیومن فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی ہے، ایک خیراتی ادارہ جو پسماندہ افراد کے لیے تعلیم اور صحت کی دیکھ بھال پر توجہ مرکوز کرتا ہے۔ فاؤنڈیشن نے ضرورت مندوں کی زندگیوں کو بہتر بنانے کے لیے متعدد اقدامات کیے ہیں۔ تم سے ملنا، باتیں کرنا بڑا یہ بھی کہنا غلط ہوگا کہ سلمان خان کی آف سکرین زندگی بھی کچھ کم فلمی نہیں۔ یہ کئی قسم کے تنازعات اور قانونی پریشانیوں سے ہمیشہ دوچار رہے ہیں۔ 2015 میں انہیں نشے میں لاپرواہی سے ڈرائیونگ کیس کے لیے مجرمانہ قتل کا ملزم ٹھہرایا گیا تھا، جس میں وہ اپنی کار کے ساتھ فٹ پاتھ پر سوئے 5 لوگوں پر چڑھ دوڑے تھے، جن میں سے ایک ہلاک بھی ہو گیا تھا۔ تاہم اپیل اور دت ادا کرنے پر ان کی سزا معاف کر دی گئی تھی۔ اسی طرح سن 2018 میں سلمان خان کو کالے ہرن کے غیر قانونی شکار کے مقدمے میں مجرم قرار دے دیا گیا تھا اور انہیں 5 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ وہ فی الحال ضمانت پر باہر ہیں، جبکہ اپیل کی سماعت جاری ہے۔ ہر سال کئی تنازعات میں وہ ملوث ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اکثر ساتھیوں اور مداحوں کے لیے ایک محبوب کردار بنے ہوئے ہیں۔ وہ ضرورت مند لوگوں کی مدد کسی بھی حد تک جا کر کرتے ہیں، اور جب شاہ رخ خان کا بیٹا ایک کیس میں پھنس گیا تھا یا اسے پھنسا دیا گیا تھا تو اس وقت بھی سلمان خان نے ہی شاہ رخ خان کی مدد کی تھی اس کو جیل سے باہر نکلوانے میں۔ یہ بتاتے چلیں کہ سلمان خان ایشوریا رائے سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن ان سے شادی نہ ہو سکی۔ پی کے میگ ویڈیوز کے سبسکرائبر کو بتاتے چلیں کہ سلمان خان اور ایشوریا رائے کی پہلی ملاقات فلم ہم دل دے چکے صنم کے سیٹ پر 1999 میں ہوئی تھی۔ فلم میں ان کی جوڑی کو بہت پسند کیا گیا اور یہی وہ وقت تھا جب ان کے درمیان حقیقی زندگی میں بھی دوستی اور محبت کا آغاز ہوا۔ دونوں ایک دوسرے کے لیے بہت سنجیدہ تھے اور شادی بھی کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ خوبصورت رشتہ جلد ہی تلخیوں میں بدل گیا۔ ایشوریا رائے نے اپنے کئی انٹرویوز میں کہا ہے کہ سلمان خان کا رویہ ضرورت سے زیادہ جنونی اور شکی تھا۔ ایشوریا کے والدین سلمان خان کے ماضی کے تعلقات، جو کہ اداکارہ سومی علی جو کہ پاکستان سے تعلق رکھتی تھی اور اداکارہ سنگیتا بجلانی کی وجہ سے اس رشتے کے خلاف تھے اور نہیں چاہتے تھے کہ ان کی بیٹی سلمان خان سے شادی کرے۔ 2001 میں ایک مشہور واقعہ ہوا جب سلمان خان رات گئے ایشوریا رائے کے اپارٹمنٹ پہنچے اور کئی گھنٹوں تک ان کا دروازہ پیٹتے رہے، یہاں تک کہ ان کے ہاتھوں سے خون بہنے لگا۔ سلمان چاہتے تھے کہ ایشوریا ان سے شادی کا وعدہ کریں۔ ایشوریا رائے نے دعویٰ کیا کہ سلمان خان نے ان پر جسمانی اور ذہنی تشدد کیا، حالانکہ سلمان خان نے ہمیشہ ان الزامات کی تردید بھی کی ہے۔ پھر سن 2002 میں ایشوریا رائے نے ایک عوامی بیان جاری کیا جس میں انہوں نے واضح کیا کہ اب ان کا سلمان خان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس کے بعد سلمان خان کا تعلق مختلف اداکاروں کے ساتھ جڑتا رہا، لیکن وہ اب تک کنوارے ہیں اور انہوں نے کسی سے شادی نہیں کی۔ سلمان خان کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ حقیقی دنیا میں زندگی بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہوتی، اس کے بہت سے رنگ ہیں۔ لوگ غلطیاں کرتے ہیں اور بے کام بھی کرتے ہیں، لیکن وہی لوگ بڑے کام کرنے کے بھی قادر ہوتے ہیں۔ لوگ اچھے کے لیے بدل سکتے ہیں اور ایک بہتر دنیا بنانے میں بھی مدد کر سکتے ہیں۔ یہ تھی سلمان خان کی زندگی کی کہانی، جو کہ 26 دسمبر 1965 کو پیدا ہوئے تھے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔ کراچی، لاہور، پشاور، فیصل آباد، کوئٹہ، ایک راستہ پاکستان اور ایک راستہ ورلڈ۔ آپ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہمارا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں۔ السلام علیکم۔